अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कशीर खबरनामे हेत चुस साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मंज हाज़िर तो पेश खबरन हुंद तफ़सील। जनूबी कशीर हंदिस ज़िले कोलगामिस मंज आज तमि साथ फोर्सिस अहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजमत ये फोर्सिस अहलकारो तरफ इलाको घेर करनाओ वनने चिवान जी फौज सीआरपीएफ तो एसओजी अहलकारो तरफ च अख मुसद्दिक इतला मिलनस पे चियान देवसर कोलगामिक रात दौरान घेर करना आमुत ये दौरान इलाकस मज मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सिस अहलकार दरमियान गोलन हुंद तबादुल सपोद गोलन हुंद तबादुल ये दोपहर अंद वो तच पुलिस तरफ वन आमुत झड़प दौरान लश्कर तोयबा तंजीम सत वस्त मिलिटेंट फौत सपद ये फौत सपदमित मिलिटेंटन शिनाख्त हैदर तो शहबाज सिंद रंग कर आय तच पुलिस तरफ हथियार बरामद कर दाव कर आमुत। आज रात करीब 3 बजे सिक्योरिटी फोर्स को एक मुसद्दिक की इत्तला मिली कि जैन इड़गाम जैसे इलाके में कई मिलिटेंट छुपे बैठे शिकावर जगह पर तलाशी करने पर उन्होंने मिलिटेंट छुपे बैठे मिलिटेंट उन्होंने सिक्योरिटी फोर्स को अंदाज गोले चलाए जो कि बड़ी मुठभेड़ में तब्दील हो गई जिसमें आज दोपहर तक ये झड़प जारी रही। दोनों मिलिटेंट को फोर्सेस मार गिराने में कामयाब हो गई जिनकी शिनाख्त हैदर और शाहबाज के बतौर हुई। शाहबाज के बारे में बताया जा रहा है कि वो कल शाम से ही घर से लापता है और हैदर के बारे में बताया जा रहा है कि वो 2017 से कश्मीर के कई इलाकों में सरगर्म है। हैदर को मार गिराने में सिक्योरिटी फोर्सेस को एक बड़ी कामयाबी मिली। गुलिस्तान न्यूज के लिए शिविर के साथ कुलगाम से मैं हामिद भाई। कांग्रेस सीनियर लीडर गुलाम नबी आजादन एकिस खसूसी इंटरव्यूस दौरान वोनमुत जम्मू कशीर हुंद इंतजामी निजाम दरहम बरहम सपदमुत तो यही वजह जि लूकन मंज बेचैनी पैद सपजमुत ये जन तमो वोन जि लूकन हुंद एतमाद बहाल करनेच सठा जरूरत। पूरे प्रोग्राम सपद पगह रात सज 9 बज गुलिस्तान न्यूज पे नशर। फिलहाल गुलाम नबी आजाद से खसूसी प्रोग्राम हिस्सा। ये बहुत अच्छी चीजें लगती है वन नेशन, लेकिन हमारी जो नेशन है ये डिफरेंट कंट्रीज की डिफरेंट नेशंस, हमारी डिफरेंट रिलीजन है, हमारे डिफरेंट भाषाएं हैं, हमारी डिफरेंट बोलियां हैं, उनको सबको लेना, उनकी अपनी एस्पिरेशंस है, उनको नेशन का हिस्सा बनाने के लिए उनकी एस्पिरेशंस को ऑन बोर्ड लेना होगा। खाली हम जबाएंगे वन नेशन, लेकिन उनके जज्बात की कदर नहीं करेंगे, उनके जज्बात को ठेस नहीं लगेगी। नेशन दिल से बनते हैं, ये वन नेशन की कोई बुरी बात नहीं है, ये कनेक्शन होना चाहिए, लेकिन उनकी जो एस्पिरेशन है, उनकी जो जज्बात है, कहीं के भी वो कश्मीर जम्मू कश्मीर का नहीं है, वो अंडमान निकोबार का हो, वो असम का हो, सिक्किम का। देखो हमारी पॉलिटिक्स तो हम तो नेशनलिस्ट हैं, हम तो प्रो इंडिया, स्कूल से कॉलेज से प्रो इंडिया। अब इस उम्र में तो हमारी कोई अलग सोच हो नहीं सकती, लेकिन उन लोगों की जिनकी अलग सोच है उनको मेन स्ट्रीम में लाने की जरूरत, गवर्नमेंट को कोशिश और करनी चाहिए। काश ऐसा होता तो बहुत अच्छी बात होती, उसके लिए हम प्रार्थना ही कर सकते हैं। कॉन्फिडेंस विन करने की बहुत जरूरत है, और कॉन्फिडेंस एक्शन से होता है, भाषण से नहीं होता, और खराब होता है, और खराब होता है, और खराब होता है, बिल्ड नहीं होता है, खराब होता है। कोई किसकी बने, देखो मैं किसी पार्टी के खिलाफ नहीं हूं, मैं तो चाहता हूं कि डेमोक्रेटिक सिस्टम हो जाए, कोई भी पार्टी सत्ता में आए, क्योंकि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी है, ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम से 100 गुना ज्यादा। उसकी वजह है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे संविधान में अलग अलग लोगों की अलग अलग ड्यूटी है। इलेक्टेड जो चुने हुए नुमाइंदे हैं उनकी अलग ड्यूटी है, ऑफिसर जो हमारे हैं उनकी अलग ड्यूटी है, जुडिशरी की अलग ड्यूटी है। लेकिन इस वक्त जिनका काम दफ्तर में है वो मिनिस्टर का काम कर रहे हैं, एमएलए का काम कर रहे हैं,
अगर हम कल को MLA और मिनिस्टर को कहें तुम सेक्रेटरी का काम करो, तुम डायरेक्टर का काम, तो चौपट हो जाएगा। तो वैसे ही आज चौपट है, क्योंकि इनकी MLA की बीजेपी का हो, कांग्रेस का, NCP का हो, PDP का, CPM का हो, CPI का हो, अपनी पार्टी का हो, किसी का, लोन साहब की पार्टी का हो, किसी का, उनको अकाउंटेबिलिटी 5 साल के बाद, लोगों के पहले 6 साल के बाद जाना पड़ता था, 5 साल में ये बात। जिले तरकियती कमिश्नर गांधरबल आज बालतल बेस कैंप दौर कर्मुत यद दौरान तिमन हमरा इंतजाम हिक दोयम अफसर ते मौजूद है। दौरस दौरान ये तिमो करना आमतन इंतजाम हिं साम हिच तच तिमो अफसरन वनमुत ज इंतजाम मुकम्मल करनस हवाले गसन संजीद कदम तुलने इन युत जन यात्रियन यात्रा दौरान कुन किस्मिक मुश्किल वेतरिन पेन। झचलडाल हेंदवरिस मे पत्मो कैंसो दो पे जंगली जानवर बस्ती मज नमूदार सपदन पत मुकामी लूकन फेरनस थोरनस मे सठा मुश्किल वेतरन पे तच आज वाइल्ड लाइफ महकम क्यों एहलकारों तरफ जंगली जानवर कोब कर आमुत ये जन जिम्मेदारों तरफ लूकन वन आव तुम जंगली इलाक मे फेरनस थोरनस एहतियात वर्तन युत जन कहदस पेश यी। जिले पुलवम से वाबस्त फ्रूट ग्रोवर्सों तरफ वन आमुत यदवे वादी हिंदो हालातों तो मौसमी सूरत हाल सेव सन्नस वाबस्त लूक गोड़े आवलिनस मज हेन आमुत तच श्रीनगर जोम कौमी वत पट माल बरदार गाड़ी गैर जरूरी रुकने यम कि फ्रूट ग्रोवर्सन सेठ नुकसान तुलन पे मेव सन्नस वाबस्त लूको तरफ एल जी इंतजामिया मांग कर आमुत ज्यादा मामलस कुन गज खास जोन दिन युन युत जन तिम मजीद नुकसान तुलन पे। मेन प्रॉब्लम यही है कि हर समय हम यही बोलते हैं कि मेन प्रॉब्लम हमारा नुकसान यहाँ से ही चालू हो जाता है काजीगुंड से, बस आगे जब पार्टियों के पास माल पहुँचता है ख़राब निकलता है वहाँ पे। असल में हम गवर्नमेंट से यही अपील करना चाहते हैं, मेहरबानी कीजिए कि हमारा गाड़ियों वहाँ नहीं रोकना चाहिए। जैसे अब वहाँ से गाड़ी छोड़ते हैं तुरंत कि मतलब वो सस्ते होते हैं, हमारी गाड़ी 10 लाख 12 लाख 9 लाख 8 लाख रुपए में हो जाते, इसको 2 लाख 3 लाख 1 लाख रुपए गाड़ा हो जाता। यहाँ से हम सेब की गाड़ी लोड कर रहे हैं, ये उधर आगे काजीगुंड में गाड़ियाँ रोक रहे हैं। कल उन्होंने दिन में 2 बजे कानवाई छोड़ दी काजीगुंड से, 6 बजे रोक दी 4 घंटे में। आप ही बताने गवर्नमेंट से हम यही इल्तिजा करते हैं कि 4 घंटे में कितनी गाड़ियाँ पार हो जाएंगी। हमारा माल सड़ रहा है काजीगुंड में, सड़ रहा है हमारा माल। ये कम से कम CAC जब माल निकलता है 3 दिन में आगे पाई मुकाम पे पहुंचना चाहिए स्टेशनों पे जहां हम भेज रहे हैं। उस हमारी गवर्नमेंट से यही इल्तिजा है कि ये गाड़ी कम से कम प्रायोरिटी बेस पे। सतुर त्राल के लोगों तरफ से शिकायत भवान वन आमुत यदवे सतुर नारस्तान वति हिंद शहर पर करनेस हवाले कई फिर हुकामन जान फराहम करना आई ताहम चुना आज ताम कहाँ कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ से इंतजामिया मांग कर आमुत सड़क हिंद शहर पर हवाले गसन संजीद कदम तुलने इन युत जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर कर इन। अस दिक्कत गड़क बिल्कुल खस्ता सड़क हिंद कंडीशन से गाड़ वो पाना हो खसन कह अगर अस माल खाल सह पे डबल किराए दिन सब सड़क से खत्म तुम कर सा डबल अतन सी सप्लान बे अगर कह बेमार गए बहुत पान हौजू आसान दुकानस अगर तेल बेमार कह स नखस वालों गाड़ वोल वक्त पे अवेलेबल अगर गाड़ वोल करो फोन सब हे तुम कर बदल बदल कह इंतजाम कर खसित कह सी गाड़ी हिंद खस्त हालत वो इन क्या गुमत अतन बे ये सड़क वो बराबर त्रे हौजन तक नजर कुछ सिर्फ जनह आड़ आड़ मज खसान अतन अत पे हर कुन बे टूरिस्ट प्लेस हो तोकुन तह वन कहें अगर अगर यह डेवलप गा अस बन मजूर दिन तीन लुख तुम सारी बेकार अतन वो हर कर्चा बेरोजगारी से अगर गुड़ वल तुम कर हर कुन सड़क आ सारी बन रोजगार अतन अगर तथ कु नजर दियो तुम तो वो पान तर कुन खसू तुम अस्ताना वो अम पे कोर्टस पे गा सड़क सत्य बने कह सिर्फ कर वाद दुख ना कहें सोन अपील ये गुजर अच्छे गवर्नमेंट से गुजर गवर्नर सबस कर अपील ये मेहरबानी तो मेहरबानी की गोड़ सड़क अम पे गा सोन रोजगार तब अम स सड़क जनाब से सतुर पे ना सड़क हौजन जो
अच्छा कह मरमत यह खत्म गुत अच्छा आड़ बनमुत मगर कह बेमार वेमार आ पे नखस वालों गाड़ी वो हेकान मानान कहें दपा हे बो कत यह जबरदस्त खस्त गुत वो गवर्नमेंटस करा अपील कि तम कर अमिश कह मरमत आज पारस वो हर तो दोपक हे सो त करो बल्कि सो आई ना कर सपील ये गोस वा नजदीकी हकमन तम इन जन अमिश गोर बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी अंद पक रोजन वाले लूको तरफ से आज एहजाज मुजाहिर करना आमुत यद दौरान एहजाज में शामिल लूक इंसाफ फराहम करने की मांग करान एहजाज में शामिल लूको तरफ से वन आमुत यदवे मुकामी वती हिंद शहर पर हवाल कैया वरी ब्रोह काम शुरू करना आई ताहम आज तम काम मुकम्मल करना आमुत यमकिन मुकामी लूकन तो तलब इलमन सठा मुश्किल वतन पे मुकामी लूको तरफ से मांग करना आमुत शहर पर काम मुकम्मल करने हवाले गन संजीद कदम तुलने यन युत जन लूकन बुथिन वो मुश्किल दूर कर क्या जरूरी है हर घर को जलाए दुश्मन कुछ घर तो अपने ही चिरागों से जल जाते हैं मैं ये कहूंगा कि यहाँ के बीडीसी चेयरपर्सन डीडीसी चेयरपर्सन सब नाकाम है यहाँ पर क्योंकि हम 50 रुपया किराया यहाँ नीचे से देकर यूनिवर्सिटी जाते हैं और फिर वहां से 50 रुपया देकर हम रजौरी पांजे पे पहुंचते हैं ये कौन सा इंसाफ हमारे साथ किया जा रहा है हालांकि यूनिवर्सिटी रोड है यूनिवर्सिटी एक इदारा ऐसा इदारा है जहां बाहर दुनिया भर के तलबा पढ़ने के लिए आते हैं अगर ऐसी रोड होगी ऐसी रोड की कंडीशन होगी तो यहाँ कौन पढ़ने आएगा यहाँ मैं ये कहना चाहता हूँ वसूख के साथ कि कोई भी यहाँ पर कभी यहाँ पर देखने के लिए नहीं आया है अपने बच्चों को फैसिलिटीज के लिए कभी अलीगढ़ और कहीं कहीं भेज दिया है इन्होंने जहाँ के ये जो बीडीसी चेयरपर्सन है डीडीसी चेयरपर्सन है लेकिन किसी ने आज तक यहाँ कोई निगाह नहीं डाली है मैं उनसे कहना चाहता हूँ अपने घरों से ख्वाब गफलत से उठकर यहाँ गरीब आवाम के लिए आए अगर मेरी बात बुरी लगती है तो लगती रहे हक बात कहता हूँ मजा उल्फत का आता है हक बात पे कटती है तो कट जाए जुबा मेरी इजहार तो कर जाएगा टपकेगा लहू मेरा डीडीसी चेयरपर्सन साहब और बीडीसी जितने भी यहाँ के नेता लोग हैं जितने भी यहाँ के सोशल एक्टिविस्ट लोग हैं मैं उनसे गुजारिश करता हूँ एक मरतबा आप हफ्ते में एक मरतबा यहाँ यूनिवर्सिटी की रोड पे चक्कर लगाएं और देखें क्या यहाँ के जो तलबा हैं कितने तंग हो रहे हैं सफर हो रहे हैं 50 रुपया किराया देकर यूनिवर्सिटी आते हैं 50 रुपया देकर वापस जाते हैं 100 रुपया एक पेरेंट्स अगर 500 की दिहाड़ी लगाता है अपने गरीब बच्चे को यूनिवर्सिटी में भेजता है 100 रुपया उसका एक दिन का किराया है तो मुझे बताओ वो कैसे सफर अपने तालीम को जारी रखेगा क्योंकि 50 रुपया किराया देना ये मामूली बात नहीं है आप तो मजे से देखते हैं ये जो बीजीएसपी वाली रोड है ये बहुत मेन रोड है ये जो सड़कें होती है ना सड़कें जैसे जिस्म में वेन होती है ना ये सड़कें एक सिटी में ऐसा काम करती है अगर जिस्म की कोई एक नब्ज खराब हो जाएगी तो क्या हाल होगा यही हाल हो रहा है इन सड़कों की इस खस्ता हाली की वजह से और इस खस्ता हाली के लिए जिम्मेदार कौन है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो कंसर्न डिपार्टमेंट है जो कंसर्न अथॉरिटीज है आज तक कोई भी स्टेप लिया नहीं गया है जैसे कि अभी इन्होंने मेरे भाई ने भी बताया कि 3 साल हो गए क्या कोई भी एक नॉर्मल इंसान बता सकता है किसी से जाके पूछोगे 1-7 किलोमीटर सड़क को बेहतर बनाने के लिए कितना टाइम लगेगा जो भी टाइम बाउंड प्रोजेक्ट्स होते हैं या कोई भी जो अथॉरिटीज होंगी वो आपको यही बताएंगी 5 से 6 महीने वो भी बिल्कुल नहीं बनते हुए और ये रोड पहले से बनी जा चुकी थी सिरका पहले से बना हुआ था रोड का पहले से ये जो पूरी मार्किंग थी वो पहले से थी। शाहीन कॉलोनी हंदवार के लूको तरफ से शिकायत बवान वन आमुत यदवे इलाकस में ड्रेनेज सिस्टम तो मुकामी सड़क हिंद खस्ताहली हवाले कई आई फिर हुकाम जान फराहम करना आई ताहम चुन आज ताम कहाँ कदम तुलना आमुत यमकिन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वतरन पे मुकामी लूको तरफ से इंतजामिया मांग करना आमुत ड्रेनेज सिस्टम ठीक कर सड़क हिंद शहर पर हवाले गन संजीद कदम तुलने यन युत जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर कर वारे उमस गौर कर वह फिर वनुक तमस गौर कर सर इसलिए वो मे तवे यह गो टूज टान हाल तो गामस मे गामस मनन गामस मगर मकर हंद पा यहाँ तुक वा खस्ता हाल गुम यपर बन पकुन शुरी तक बन पकुन सकूल यूनिफार्म शुरी लगित दुम दुह यूनिफार्म पे छल दुह बूट पे साफ कर दुम पे सफाई कर खस्ता हाल रोड गुमत अत मन आर्म बी अत मन डी सी अत मन कहें सेंटरस अस तल मुश्किल लूकन तल मुश्किल यह गेंटरस नाड़ो मज गिम आब तसान लूकन हमें इन 8-10 घर हूं ट्रंच आब तक इमो 10 घर त्रोमुत ट्रंच तथा
یہ زن اچھو وچان ٹرنچ پہ ہمسائن سب گھان بکواس تھی کچھ ٹرنچ تراؤن ات مزہ کہ یہ مسئلہ گھس گھن حل یہ گھس مہربانی ہم نے نوٹس میں لایا ہے انہوں نے ہمیں کئی بار بتایا کہ ہم نے اس سال پلان میں رکھا پھر بتایا اس سال پلان میں رکھا تو پریکٹیکلی جو ہے اس میں کام نہیں چلا خاص کر جو ڈرین ہے ڈرین کا تو کوئی نام ہی نہیں ہے ایک بار اس دن میگڈم چار سال پہلے رہا وہاں ایک دن بیٹھے تھے انہوں نے پتا نہیں اس وقت بھی پلان میں نہیں تھا ان کو تھوڑا سا کہیں سے بچ گیا تو بتایا اس کو ہم کریں گے تو کیا تھا تھوڑا سا ڈال دیا تھا اس میں لیکن تب سے آج پانچواں سال چل رہا ہے یہ بالکل پہلے ڈرین پھر اس کے بعد روڈ مرکزی سرکار طرف یہ غریبی ہند سوتر بون زندگی گزر بسر کرن والن لوکن رہائشی مکان فراہم کرنس حوالہ مالی مدد کرنا تاہم اڑی گام کوکرناگس من روزن ول ارشاد احمدن ووت زدو پتمو کئیو وریو پہ تم متعلق محکمہ سکیم ہندس زمرس من ان منگ کران تاہم تم آز تام ات شامل کرنا آمت یم کن تم مویوسی ہند شکار سپد ارشاد احمدن ایل جی انتظامیہ منگ کرم متعلق محکمک ذمہ دار گھن جواب دہ بنا یت زن مستحق لوک امہ سکیم ہند فائدہ آسانی سان تلت ہکن روزان چھس اڑگام ناو ارشاد احمد کمار مے جناب پرابلم تہ پانس لنگس ونگس نا بہ گوس نوتوان مے بچان ز ہاٹ پرابلم تہ سلم چن جناب مے گئی شی وری لمن حض شڑس ودان اس بلاکس پہ سارے نش بی ڈی او صبن واریہ بی ڈی او گئی تبدیل تمو دے لیکھت کر وی حم دپان سرپنچ صاحب دپان یو بہ ترا آج یوت یہ سا یوت پنچایتس پہ گرام سبھا کرنی دپک جناب سہ آن لائن شڑ پرواہ چھ مارچ مکلی ث تراو ہو کی ثو غریب ث تراو ہو مے حض کھی مارچس تان کت مارچ حض ووت وتر ون یہ پنج دپان ہے اہس ہسا ٹر شڑ پانچ شی یت پہ حض ووت بیاکھ یت میان بدل دپن یہ غریب ترہن یل امس بچارس تر امس گزار کھی نش مے وڑ نش مے زمین مے یت جائے پیمت بس باقی چھ روزگار کھین یل موزور دہ بنم تیل تیل کر ثور پہ جناب پہ کر کیا بنی کر ڈی سی صاحبس اگر پیس پاس خدا غریبس پہ کر ہمدردی سہ مہربانی سہ خانہ کعب شہر بہ ون یہ کت مگر مہربانی کر واتن ڈی سی صاحبس یہ کت کہ غریبن وتھو کن جائیں پرسان ہائر سیکنڈری سکول کوٹھی باغ سری نگرس من آج ریڈ کراس سوسائٹی طرف تقریب ہند سانس کرنا آمت یت من سوسائٹی ہند ذمہ داروں معزز شہریوں تو طالب علموں شرکت کر ات موقع پہ یہ مقررین طرف اکس فردس پہ سماجی ذمہ داری گاشن آئی تب ذمہ داروں طرف ون آمت زن پروگرام ہند سانس روز برو کن تاری یت زن لوک اکس اکار بکار انس من پہل کر اس طرح میں نے پہلے بتا دیا جو آج کا دن ہے یہ ہینری ڈورنٹ کی یاد میں منایا جاتا ہے اور اس کا بڑا مقصد یہ ہے کہ جو اس کے اصول ہیں ہینری ریڈ کراس سوسائٹی کی خصوصاً جو ہیومینٹی ہیومن کائنڈ محبت شفقت اور ایک دوسرے کی مدد کرنے کا جو جذبہ ہے اس کو اجاگر کرنے کے لیے آج کی یہ محفل یہ مجلس منعقد کی جاتی ہے اور ان کی یاد تازہ کی جاتی ہے ہمارا یہ مقصد ہوتا ہے کہ انسان کے اندر جو فطرت کے اندر خوبیاں ہیں ان کو اجاگر کریں لوگ ایک دوسرے کی مدد کی تمنا کرتے ہیں ان کو اس جذبے کو حوصلہ دینے کے لیے ریڈ کراس کمیونٹی ہمیشہ آگے ہوتی ہے حبک ٹینگو پٹنس میں آج ایک رضاکار تنظیم سوت رضاکار تنظیم طرف محکمہ صحت کس اتواس سوت مفت طبی کیمپ سانس کرنا آمت یت مز ماہر ڈاکٹر ہز خدمات حاصل کرنا اس آمت ات موقع پہ یہ ڈاکٹروں طرف لکن ہند طبی جانچ کرنا آو تب مفت دوا تہ بگر آمت یل زن مقامی لوکو طرف خوشی ہند اظہار کران منگ کرنا آئی زن کپن ہند سانس گھ برو کن تن یت زن دور دراز علاقن من روزن والن لوکن راحت واتی ناؤ غلام حسن آہنگا حلقہ حبک ٹینگو پہ بڑ شکر گزار اہم کہ یوت آئی لکن ہز گئی خدمت کافی کاپریٹر ہند اس اکھا اس تس تس ووت ام سائد فائدہ یوتا ہمو یہ جناب علاقہ پسمان یت گئی یم ہیلتھ گوس ہمیشہ اہس تعاون تو اتواس آن یم سائد کن فائدہ کن لک واتان کافی پھ لک الحمدللہ
علیکم أسۍ حظ چھِ حبق ٹینگو پٮ۪ٹھ اَسہِ حظ آو یہِ میڈِکَل کیمپ حظ یور ییٚمہِ خٲطرٕ اَسہِ مِثال کے طور پر واریاہ جدوجہد کَرے کہِ یہِ گوٚژھ اَسہِ یور یُن تہٕ اِنشاء اللہ اَسہِ حظ آو یہِ یور کہِ اَمہِ سۭتۍ حظ چھِ اَسہِ یِم بٮ۪مار چھِ یا غریٖب چھِ تِم چھِ ہٮ۪کان پنٛنِس بٮ۪مارَس دَوا حظ کٔرِتھ تہٕ ساروی کھۄتہٕ حظ چھِ کانٛہہ ییٚمِس نہٕ مِثال کے طور پر کانٛہہ چھِ آسان سُہ چھُ ہٮ۪کان ییٚتنَس نِتھ دَوا چھِ ہٮ۪کان نِتھ ساروی کھۄتہٕ حظ اوس یہِ پَتھ علاقہٕ تہٕ اَمہِ سۭتۍ حظ آو اَسہِ واریاہ فٲیدٕ کہِ دَوا ووت یور یِم نہٕ کانٛہہ ہَسپَتال اوس ہٮ۪کان گٔژھِتھ سُہ ہیوٚک ییٚتنَس دَوا نِتھ حظ تہٕ اہن حظ واریاہ ضٔروٗرت حظ چھِ اَسہِ یِتھٮ۪ن کیمپَن ہٕنٛز أسۍ حظ چھِ کَران اپیٖل کہِ اَسہِ گژھن یِتھ کیمپ وقتہٕ وقتہٕ حظ ییٚتنَس واتٕنۍ جموں اینڈ کشمیر ووکیشنل ٹرینرز ایسوسیشن طرفہٕ چھُ آز سرینگرٕچ پریس کالنی منٛز احتجاجی مظٲہرٕ کرنہٕ آمُت یتھ دوران احتجاجس منٛز شٲمل ٹرینر انتظامیہس خلاف نعرٕبٲزی کران ٲسۍ احتجاجس منٛز شٲمل ٹرینر سو طرفہٕ چھُ وننہٕ آمُت زِ یوٚدوے آز تام تِہنٛدۍ مسلہٕ انزراونس حوالہٕ تیٲری پھِرِ حکامو طرفہٕ یقین دہانی کرنہٕ آیہِ تاہم چھُنہٕ آز تام کانٛہہ قدم تُلنہٕ آمُت ییٚمہِ کِنۍ تِم احتجاج کرنس پٮ۪ٹھ مجبوٗر سپٕدۍ احتجاجس منٛز شٲمل ٹرینر سو طرفہٕ چھِ ایل جی انتظامیہس منٛگ کرنہٕ آمٕژ زِ تِہنٛدۍ مسلہٕ انزراونس حوالہٕ گژھن سنجیدٕ قدم تُلنہٕ یِنۍ یُتھ زن نہٕ تِم دُبارٕ سڑکن پٮ۪ٹھ یِنس مجبوٗر سپدن ٹرینرز جموں اینڈ کشمیر کے ہم 6 سال سے 2016 سے ہم کام کر رہے ہیں کوئی شوق نہیں ہے ہمیں کہ ہم روز یہاں پہ روڈ پہ آئے اور پیس پر پروٹیسٹ کریں ہم صرف اپنی بات رکھنا چاہتے ہیں اپنے جو ہمارے ایل جی صاحب ہیں ان سے کہنا چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے جو بھی وعدے ہمارے ساتھ کیے کہ آپ وہ سارے وعدے پلیز آپ پورے کیجیے آپ لوگوں نے کہا کہ آپ لوگوں کے لیے جاب پالیسی فریم کی جائے گی آج تک وہ جاب پالیسی فریم نہیں ہوئی ہے ہمارے ساتھ بہت سارے وی ٹیز ہیں جن کی ایج 40, 39, 38 ایئرز تک پہنچ چکی ہے اب وہ گورنمنٹ جاب میں اپلائی بھی نہیں کر پا رہے ان نے اپنی پوری جوانی اپنی پوری یوتھ اس ووکیشنل ایجوکیشن میں لگا دی ہے اب گورنمنٹ کا حق بنتا ہے کہ وہ ہمارا حق ہمیں دے اپنے وعدے جو ہے پورے کرے ہماری سمپل 3 ڈیمانڈس ہیں نمبر 1 آپ ایک اسپیشل جاب پالیسی ہمارے لیے فریم کرے ایک ہمارا جو انکریمنٹ آج تک کبھی نہیں لگا ہے 2016 سے لے کے آج تک ہماری جو سیل ہے وہ سٹیگنینٹ ہے اس میں کوئی اضافہ نہیں ہوا ہے تو پلیز اس میں ایک انکریمنٹ کلاز آپ لگا دیجیے تاکہ ہماری جو گروتھ ہے وہ چلتی رہے ہمیں یہ نہ لگے کہ ہم کئی پسمانہ جیسے یہاں پہ آپ دیکھیے مارکیٹ میں آپ خود دیکھیے جو بھی پروڈکٹ لے رہے وہ اس کا ہائی کتنا ہوا ہے لیکن ہمارے سیلری میں 0% کا ہائک ہے اور اس میں اور ایک امپورٹنٹ چیز ہم جو مینشن کرنا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ انہوں نے ہمیں آؤٹ سورس کیا ہوا ہے ہمارا ریٹن ایگزام ہوا ہے ہمارا وائیوا ہوا ہے اس کے بعد ہمیں پلیس کیا گیا تھا گورنمنٹ سکولز میں 2016 سے جو کہ میرے پہلے ہی کہا لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ انہوں نے ہمیں آؤٹ سورس کیا آؤٹ سورسنگ اب ایک اور ڈیمانڈ ہماری وہ یہ ہے کہ پلیز یہ آؤٹ سورسنگ بند کیجیے آپ ان کو کروڑوں کا پیسے دے رہے ہو ان کا کام ہی کچھ نہیں ہے کام تو ہم سارا کر رہے ہیں تو ہم پھر سے ایک بار پرزور ایک اپیل کر رہے ہیں ہمارے ایڈمنسٹریشن سے آپ پلیز ہمارے لیے اسپیشل جاب پالیسی فریم کیجیے اور یہ جو ٹھیکے دار آپ لوگ نے بٹھا کے رکھے ہیں جن کی وجہ سے ہمارا کیریئر رکا ہوا ہے ہماری گروتھ رکی ہوئی ہے آپ پلیز ان کو ریمو کیجیے یہ ہماری 2 ڈیمانڈز ہیں بس اور ہمارا کچھ اور نئی ڈیمانڈ نہیں ہے ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ چاند لائیے ہمارے لیے ہم یہ نہیں کہہ رہے تارے لائیے ناظرین ات سوت خبرنامان دیو اجازت خدایس حوالہ.